लोगों की अमानत वेलफेयर के हवाले करते हुए वीडियो में आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू बिलाल बाइट्स। और आज हम मौजूद हैं अमानत वेलफेयर फाउंडेशन में और यहाँ पे यतीम बच्चों को ईद के लिए स्पेशली जो है ना वो तोहफे तोहफ़े दिए जाते हैं और आपको दिखाते हैं कि वो क्या क्या दिए जाते हैं। और इसी के मतलब हमारे साथ मौजूद हैं इनके सरबराह, उनके साथ आप बातचीत करते हैं और आपको उनसे मिलवाते हैं। जी नाजरीन, अमानत वेलफेयर फाउंडेशन के सरबराह जनाब मलिक इश्तियाक अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपको इनसे मिलाते हैं और इनके कीमती ख्यालात सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर कैसे हैं? ठीक है, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह बिलाल भाई, आप सुनाए? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह सर, दुआ क्या करें। और सर माशाल्लाह हमने देखा कि आप यहाँ पे आज आए और बड़ा अच्छा आपको सेटअप लगा है। और आप नाज़रीन को बताएं कि कैसे कब से स्टार्ट किया है। बिलाल भाई, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर आए और हमें इज़्ज़त बख्शी। यकीन जाने कि आप जैसे लोग जो कि इस फाउंडेशन में या किसी भी फलाई मंसूबे में जब हमारे साथ आके खड़े होते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है। इसकी वजह बेसिक ये होती है कि जब आप एक ऐसे मिशन पर हैं जिसमें अल्लाह ताला की मखलूक के लिए काम करना है, तो आपने वहाँ से यहाँ तक का जो सफ़र किया है तो आपकी नेकियां इस पे शुरू हो चुकी है। ये मेरे रब का कमाल था कि जिसने आपको मेरे तक भेजा और आपका हिस्सा इस सिस्टम के अंदर शामिल हो गया। तो मैं एक दफ़ा फिर आपको यहाँ वेलकम करता हूँ। थैंक यू सर, थैंक यू। अच्छा, तो आपने जिक्र किया कि देखें कि ये सिलसिला कब से चल रहा है। वैसे तो मैं एक अरसा दराज से मुख्तलिफ दोस्तों के साथ मुख्तलिफ प्लेटफार्म के साथ ये खिदमात सर अंजाम दे रहा था, लेकिन हम क्योंकि बहुत सारी मसरूफियत हो जाती है, मेरा साथ स्कूल का भी सिलसिला है, तो इस वजह से मुझे फिर ऐसा सोचना पड़ा कि क्यों ना मैं एक ही जगह पे ऐसा काम करूं कि जिससे दोनों कामों को मैं अपनी निगरानी में देख सकूं। तो पिछले साल से तकरीबन हम लोगों ने इसके ऊपर काम का आगाज कर दिया था। पिछले साल के अंदर जिसे कहते हैं हमने काम किया, तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमें ये दूसरे साल शुरू हो चुका है। इस एक साल के अंदर अल्लाह ताला के करम और फजल और दोस्तों के तावन से हम लोगों ने बेशुमार काम किए, जिस पे अगर मैं आपको गिनाऊं तो आपका ये टाइम बड़ा लंबा हो जाएगा। अच्छा, कोई मसला नहीं। तो सबसे पहले हमने जो फाउंडेशन का आगाज किया तो हमने एक ऐसा बच्चा था जो मजदूर था, तो उसके लिए हमने ना उसकी दुकान, जो छोटी सी दुकान थी, उस दुकान के अंदर हमने उसे सामान डाल कर दिया कि ये बच्चा अपनी रोजमर्रा जिंदगी के मामलात को चला सके। इसी तरह आगे बढ़ते हुए हमने जब आगे बढ़े तो हमारे पास जिसे कहते हैं कि व्हील चेयर्स की डिमांड आ गई। तो व्हील चेयर के लिए हम लोगों ने कोशिश की और अल्हम्दुलिल्लाह हमने पिछले साल के अंदर 2024 के अंदर 3 बच्चों को व्हील चेयर्स का तोहफा दिया। ये सब मेरे अल्लाह ताला के करम और फजल की वजह से हुआ। इसी तरह आगे बढ़ते हुए हम लोगों ने 3 यतीम बच्चियां थी जिनकी शादी के लिए हमने कोशिश की, जिसमें एक बच्ची के लिए हमने फुल जहेज के लिए कोशिश की और जिसके लिए साथ हमने 2 जो बच्चियां थी उनके लिए हम लोगों ने क्या कहते हैं कि कुछ सामान लेकर दिया। इसी तरह आगे बढ़ते हुए हम लोगों ने गर्मियों के मौके पर जो बच्चों के कपड़े होते हैं उस हवाले से हम लोगों ने कोशिश की, तो वो तकरीबन हम लोगों ने तकरीबन 180 के इर्द गिर्द हम लोगों ने वो लोगों में डोनेट किए। इसी तरह जिसे कहते हैं कि हर मौके पर हमारी कोशिश होती है कि कुछ ही दिनों के बाद हम लोग एक फूड ड्राइव करते हैं जिसमें हम लोग को यहाँ कुछ पकाते हैं और वो पकाकर मीठा हो, चाहे वो क्या कहते हैं रोटी की शक्ल में हो, चाहे वो गोश्त की शक्ल में हो, तो हम लोग वो लोगों में डोनेट कर देते हैं। जगह जगह जाकर हम उसे तकसीम कर देते हैं। इसी तरह देखा जाए तो हम लोगों ने पिछले साल के अंदर
تقریباً 2 میڈیکل کیمپ لگائے اور جس کے اندر تقریباً 1200 سے زائد لوگوں نے فری دوائیاں اور فری جسے کہتے ہیں ان کا چیک اپ ہوا. یہ سب کوشش جسے کہتے ہیں دوستوں کے تعاون سے ممکن ہے. زبردست. اسی طرح دیکھا جائے تو سردیوں کے موقع پر ہم لوگوں نے تقریباً 200 کے لگ بھگ جسے کہتے ہیں کہ لوگوں میں جیکٹ سویٹرز وغیرہ تقسیم کیے. الحمدللہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم کسی نہ کسی شکل میں اپنی سرگرمیاں جاری رکھیں. اسی طرح دیکھا جائے تو کچھ بچے ایسے تھے جنہیں بکس وغیرہ کی ضرورت تھی, تو اس سلسلے میں بھی ہم لوگوں نے کوشش کی. تقریباً 1 سال کے اندر 30 ایسے بچے تھے جن کو ہم نے بکس, یونیفارم اور کتابیں لے کر دی. زبردست. اور اس کے بعد اگر دیکھیں تو ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں, تو آگے بڑھتے ہوئے ہم لوگوں نے مختلف لوگوں میں ویل چیئر جہاں کرتے تھے وہاں جسے کہتے ہیں ان کے لیے بساکیاں وغیرہ ضرورت پڑتی ہیں, تو وہ بساکیاں بھی جسے کہتے ہیں الحمدللہ ہم لوگوں نے لوگوں میں تقسیم کی. اور جن کو بساکیاں دیتے تھے انہیں یہ بھی کہتے تھے کہ بھائی اگر آپ لوگ یہ استعمال کرتے ہیں نا, استعمال کرنے کے بعد ہمیں واپس کر دیں, جس کو ریگولر ضرورت نہیں ہے. مثلا کسی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اسے ضرورت ہے, تو وہ جسے کہتے ہیں استعمال کرے پھر ہمیں واپس کر دیں. تو اسی طرح آگے بڑھتے ہوئے میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ ہم لوگوں نے تقریباً 30 بچے جو تھے ان کے لیے ہم لوگوں نے فیس کا بھی انتظام کیا, بکس کا بھی انتظام کیا. اس کے علاوہ ایک جو پیشنٹ ہمارے پاس آئی تھی جو پوری طرح جل گئی تھی, تو اس کے علاج کے لیے کچھ اس کے گھر والوں نے تقریباً 3.5 لاکھ روپے کے اس کی رقم کی ضرورت تھی, تو جس میں کچھ حصہ ہم لوگوں نے شامل کیا اور کچھ حصہ جسے کہتے ہیں اس کے ماں باپ نے جیسے بھی کیا وہ کر لیا, تو وہ مل جل کر بچی کا علاج ہو گیا. اسی طرح دیکھا جائے تو جسے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک کینسر کا مریض تھا جس کے لیے ہم نے مالی امداد کی. اسی طرح 2-3 اور بھی فیملیاں تھیں جن میں ایک فیملی ایسی تھی کہ جن کے 3 بچے اپاج کہہ لیں, مزدور کہہ لیں, ان کے لیے بھی ہم نے پچھلی عید کے موقع پر جسے کہتے ہیں ان کے لیے ہم لوگوں نے کیا تھا اور امداد کی تھی. اور جبکہ اب بھی دوبارہ عید آ چکی ہے, عید کے موقع پر ہم نے پچھلی دفعہ بھی کوشش کی تھی کہ ہم لوگ عید کے موقع پر یتیم اور غریب جو لوگ ہیں ان لوگوں میں عید گفٹ کا انتظام کریں. تو تقریباً ہم لوگوں نے پچھلی عید پر بھی تقریباً میرا خیال میں 200 کے لگ بھگ جو تھا نا ٹارگٹ ہمارا جو تھا کہ اس کے اندر ہم نے رہتے ہوئے کچھ گفٹ تقسیم کیے تھے, کچھ کیا کہتے ہیں ہم لوگوں نے کپڑے لے کر دیے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جسے کہتے ہیں عید گفٹ کے لیے دوسرے دن کی ہماری جو ورکنگ تھی, ہم اپنے سفر پر نکلے تو ہم نے اپنے راستے میں دیکھا کہ جو لوگ عید کے دن کسی جگہ کیا کہتے ہیں محنت کر رہے ہیں, مزدوری کر رہے ہیں, مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ کوئی ہمارے گارڈز وغیرہ ہوتے ہیں, تو ان لوگوں میں بھی ہم لوگوں نے گفٹ تقسیم کیا. یہ ہمارا پورے سال کے اندر ورکنگ تھی اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے یہی کیا کہتے ہیں کہ ہر دفعہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ ہمیں ہمت دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی کرم سے جسے کہتے ہیں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان چیزوں کو آگے کی طرف لے کے جائیں. آپ کی توجہ سے میں یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو لوگ بھی ہمیں دیکھتے ہیں سنتے ہیں ان سے میرا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں آپ کے گھروں میں بے شمار ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ضرورت سے زیادہ ہوتی ہیں, تو وہ آپ اگر گھر میں رکھیں گے تو کوئی فائدہ کوئی نہیں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں, وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہے, مثال کے طور پر کہتے ہیں کہ آپ نے کپڑے استعمال کر رہے ہیں وہ آپ کی قابل نہیں رہے, یا آپ جسے کہتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ یار میرے پاس اور ایکسٹرا ہو گئے تو یہ چیزیں تقسیم کر دیں. یہ چیز ہے کے ساتھ کیا ہے, ایسے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو لوگ اپنے گھروں میں پڑی ہوتی ہے, تو ان کو کہوں گا کہ یار بھائی یہ ہمیں پہنچا دیا کریں, یا ایسا کریں کہ آپ ہمارے نمبر پر رابطہ کر لیں, ہم خود آپ سے آ کے پک کر لیں گے. اور یہ امانتیں جس طرح آپ نے کہا امانت ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرح امانت اسی طرح امانتیں جسے کہتے ہیں لوگوں کے سپرد کر دی جائے. زبردست ماشاءاللہ. اور سر اتنے 1 سال کے اندر اتنے آپ نے کام بتائے اور یہ بہت ہی زیادہ ہمت والی بات ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں خود اتنی ہمت دی. اور مجھے یہ بتائیے کہ آپ نے جب یہ کام سٹارٹ کیا تھا اور کوئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا تھا آپ کو؟ ڈیفینیٹلی ایسا نہیں ہوتا کہ جسے کہتے ہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ کام آسان نہیں ہے, لیکن جب اللہ تعالیٰ جسے کہتے ہیں نا جس بندے سے یہ کام لینا چاہتا ہے نا تو اس کے لیے راستے بھی بنا دیتے ہیں, ہمت بھی دے دیتا ہے. مشکل لیکن مشکل نہ ہو تو پھر کام کرنے کا فائدہ بھی کوئی نہیں نا. ایسا ہی ہے, مشکل ضرور آتی ہے, کئی دفعہ مایوس ہو جاتے ہیں کیونکہ ہماری جو فنڈنگ ہوتی ہے وہ تمام فنڈنگ ہمارے ڈونرز کی وجہ سے ہوتی ہے, ہم اپنے ڈونرز کی وجہ سے یہ سارا کچھ کر پاتے ہیں. تو جس طرح آگے 2024 میں کیا تو 2025 کا بھی انشاءاللہ ٹارگٹ ہے. آپ کو یہ اگر دکھائے تو یہ راشن کی ہماری پیکنگ ہو رہی ہے. یہ راشن پیکنگ ہم لوگوں نے کوشش کی تھی کہ اس سال ہم راشن پیکنگ نہیں کریں گے, لیکن کچھ لوگوں نے ہمارے ساتھ رابطہ کیا کہ ہمیں راشن ضرورت ہے, تو اس کے لیے ہماری پیکنگ جاری ہے. انشاءاللہ اگلے 1-2 دنوں میں یہ لوگوں تک پہنچا دی جائے گی. اسی طرح ہمارے عید گفٹ کے حوالے سے
मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये जरा दिखाइएगा ईद गिफ्ट, ये शापर जो पड़ा हुआ मुझे दिखाया, मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारे कुछ ईद गिफ्ट जो है ना ये बॉयज के लिए हैं जबरदस्त। और ये कुछ गर्ल्स के लिए है। ये ईद गिफ्ट जिसे कहते हैं तकरीबन 200 ईद गिफ्ट, ये छोटे ईद गिफ्ट है, ये बच्चों में तकसीम किए जाएंगे। इसके अलावा अभी हम लोग जो बच्चों के कपड़े हैं और जूते, इसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह मुझे अल्लाह ताला पर यकीन है कि इंशाल्लाह हम तकरीबन बहुत भी जो मेरा टारगेट हुआ तो हम 100+ जिसे कहते हैं कि लोगों में कपड़े भी तकसीम करेंगे और जूते भी तकसीम करेंगे। वाह जबरदस्त है। तो अल्लाह पाक आपको तरक्की दे, हिम्मत दे और आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह बिलाल भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक दफ़ा फिर मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं इस मौके पर अपने उन भाइयों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो हमारी पीछे खड़े हैं, जो हमारी असल ताकत है। जैसे ही उनके लिए दुआ गो कि अल्लाह ताला उन्हें अपने प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके मजीद तरक्कियां अता फरमाए ताकि हम मिलजुल कर इसी तरह दुखी इंसानियत की खिदमत करते रहें। आमीन आमीन। सर अल्लाह पाक आपको मजीद तरक्की दे, खुशहाली दे। तो सर बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो जी गाइस, तो आपने देखा तो इश्तियाक साहब का आपने इंटरव्यू लिया और उन्होंने माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त अच्छी उन्होंने बातें की हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये आज का जो वीडियो का सेशन था आपको बहुत पसंद आया होगा और ऐसे लोगों की हिम्मत बढ़ाया करें और लोगों का साथ दिया करें जो ऐसे वेलफेयर का काम करते हैं। और मेरी आप सबसे यही अपील है कि आप इस काम में जो ना बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और ऐसे लोगों के साथ सपोर्ट करें, वोट करें। और तमाम जो इसके अलावा जो इनका जो फ़ोन नंबर है और बाकी जो इनका एड्रेस कहाँ पे है, लोकेशन कहाँ पे है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में हम बता देंगे। और खुदारा आपसे यही गुजारिश है कि आप इनको डोनेट करें ताकि जो ना आपकी जो जितनी कमाई भी जो ना जो कमाई का एक मखसूस हिस्सा जो ना वो खिदमत खाल्क में जाए और अल्लाह पाक आपको भी तरक्की दे, खुशहाली दे। क्योंकि ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद यह है कि इंसानियत की खिदमत करना और अल्लाह ताला हम सब में ये जज्बात पैदा करे और अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। और उम्मीद करता हूँ कि आज की आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो अगर वीडियो पसंद आई है तो और लोगों में भी लाजमी शेयर कीजिएगा और अपने इर्द गिर्द अपने चारों वालों का ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।